जी, अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर हाज़िर है खिदमत में। रमज़ान, जैसा कि हम सब जानते हैं कि रमज़ान आने वाला है और सब कुछ दिन रह गए। तो आज हमने जो है इस सिलसिले में रमज़ान की तैयारियों के सिलसिले में और रमज़ान के अंदर जो इस वक़्त हमारे हमारे इर्द-गिर्द क्या माहौल है, हमारे जो है वो रेट्स हैं, फ्रूट के रेट्स हो गए और तमाम चीज़ों के रेट्स की क्या पोज़ीशन है। तो इस बारे में हमने जो है हमारे शरीफाबाद के एक बहुत ही सरगर्म समाजी कारकुन है, जो माशाल्लाह इस फील्ड के अंदर कम से कम जो है वो हमें तो 20 साल हो गए। तो खालिद जमील मिर्ज़ा हमारे साथ हाज़िर है। खालिद भाई, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पर आए। तो अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ क्योंकि आप जो है डायरेक्ट लोगों से मिलते हैं और लोगों के ख़्यालात जानते हैं। जो भी मसले मसाइल माशरे के अंदर मौजूद है, आपको इसका मेरे से ज़्यादा बेहतर ही होगा। तो इसलिए आप बताइएगा कि रमज़ान के मुतालिक इस वक़्त लोगों लोगों की क्या ख़्यालात हैं? और मार्केट में जो है मंडी की क्या रेट्स हैं? तो इसके ऊपर ज़रा एक प्लीज़ ब्रीफ कीजिएगा हमें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी तरफ से और आल पाकिस्तान वाइज के चैनल की तरफ से मैं पूरे आलम इस्लाम को रमज़ानुल मुबारक 1445 हिजरी की मुबारकबाद देता हूँ। एक एक फर्द को रमज़ान मुबारक हो। दूसरी बात ये, जुल्फ़िकार भाई ने सवाल किया है कि ज़ाहिर महंगाई का तूफ़ान खड़ा हो गया और इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है यूरोप में दूसरे जो मुसलमान ममालिक नहीं है वहाँ पर रेट जो है ना 40% या 50% वो कम कर देते हैं रमज़ान के अभी अंदर। हमारे मुल्क में रमज़ान शुरू नहीं हुए, रमज़ान अभी शुरू नहीं हुए। इंशाल्लाह ताला पहला रोज़ा मंगल को 12 तारीख को होगा, 12 मार्च को। तो महंगाई का तूफान तकरीबन एक हफ्ते पहले से ही खड़ा हो गया है। केले के रेट 70-80 रुपए थे, वो 300 और 400 रुपए पे पहुंच गए हैं। हर चीज महंगी हो गई है। अभी मुझे पता चला टमाटर जो मैं 90 रुपए लेके आया था एक हफ्ते पहले, जी इस वक्त 275 रुपए। बताइए, तो बताएं, ये रमजान शुरू हो रहे हैं, रमजान मुबारक शुरू हो रहे हैं, तो ये तो मैं आप माजरत के साथ एक अल्फाज कहूँगा कि रमजान जिस पर शुरू होते हैं, अल्लाह पाक जो है शयातीन को बंद कर देते हैं जी, शयातीन को बंद कर देते हैं और जन्नत के दरवाजे खुल मसला जाते ये हैं। है कि वो आसमानी शयातीन तो बंद हो जाते हैं, लेकिन ये जो मगर इंसान के दुनियावी अंदर का शयातीन शैतान जो है जो है ना, वो शायद वो जाग जाता है, वो जाग जाता है। वो जाग जाता है। तो भाई मेरे का ये क्या करना चाह रहे हैं? कहीं पे नहीं लिखा, आप कहीं पे नहीं लिखा महंगाई। अगर महंगाई है आप खरीदना छोड़ दीजिए। मैं आपकी चैनल के तवज्जुह से पूरे पाकिस्तान की बात करूंगा, क्योंकि और दूसरी जगह नहीं है, पूरे पाकिस्तान से अपील करूंगा कि भाई खुदा के वास्ते ये महंगाई का तूफान को हम आप मिलके खत्म कर सकते हैं। वो इस तरह 10 दिन, सिर्फ 10 दिन जो है ना वो आप छोड़ दें, महंगा ये खरीदना छोड़ दें फल फ्रूट। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं बोलूंगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमक से भी रोजा खोल के, जरूरी नहीं है आपकी दस्तरखानों पे फ्रूट रख, जब तक नहीं हो तो आपको बोलिए बच्चों को आप समझाते हैं, बच्चों को समझाते बेटा 10 दिन बर्दाश्त कर लो, उसके बाद ये रेट, ये चीजें सड़ के फेंकेंगी, खुद ये रेट कम कर देंगे। ठेले वाले से बोलो भाई इतना महंगा क्यों दे रहे हो, तो वो कहता है अंकल पीछे से महंगा आ रहा है। भाई पीछे से कहाँ से महंगा आ रहा है, क्या आ रहा है? ये लोग कोल्ड स्टोरेज में रखेंगे, कितना ये कोल्ड स्टोरेज में रखेंगे, सब तबाही हो जाएगी, सब वो खत्म हो जाएगा। और क्या दूसरी बात ये है कि इतना महंगा करने का कोई जरूरत नहीं, कहीं पे भी नहीं। यार अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, मुसलमान का काम क्या है, एक दूसरे का दुख समेटना। अब फिर मैं देखने वालों से, नाजरीन से दरख्वास्त करूंगा कि आप ये देखें कि अगर हम अपने दस्तरखान सजा रहे हैं, सिर्फ एक लम्हे को ये सोच लीजिए कि यार हमारे बच्चे हमारे साथ बैठे, सिर्फ 1 मिनट के लिए आप अपना ज़हन फलस्तीन की तरफ ले जाएं, फलस्तीन के बच्चों की तरफ ले जाएं कि जो बेसरो सामान वहाँ बैठे हुए हैं, बारिश के अंदर, सर्दी के अंदर, न खाना है न पीना है। वो मैंने वीडियो भी लोड की है कि वो बच्चा गिरास खा रहा है। यकीन करें मेरे आंसू, बस क्या मैं बोलूं, अल्फाज कहूं कि वो आंसू आ गए थे। वो बच्चा गिरास खा रहा था, मतलब वो खाने, इतना भूख अफलास है नहीं है, मगर उनके जज्बात को, उनके एहसासात को मैं सलाम पेश करता हूँ कि वो अपनी जगह अटल हैं, डटे हुए हैं, क्योंकि मुसलमानों का पहला क़िबले अव्वल बैतुल है और उसके बाद खाने काबा। तो भाई वहाँ वो लोग भी मुसलमान हैं, उनकी तरफ भी आप अपनी नजर करम कीजिए, उनकी तरफ भी तवज्जो दीजिए।
10 दिन आप बाइकाट कर दें, ये फ्रूट का इसका कुछ नहीं, उसके बगैर होता है। उसके बगैर आप कर सकते हैं, आप नमक से रोजा खोलें, खजूर से रोजा खोलें, उसके बाद नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ने के बाद फौरन खाना खा लीजिए। आप देखें 10 दिन में, मैं देख रहा था अभी परसों की बात है, तो ये रोड के ऊपर 25-25 आदमी खड़े हुए गोश्त की लाइन में खड़े में गोश्त ले रहे हैं। आप अगर रोजाना 1 पाव या आधा किलो, जितनी आपकी इस्तात है, जितनी आपकी गुंजाइश है, लेके पकाएं कि जी सब इकट्ठा करके ले आए, ये ले आए, तो उनको तो वो और चल रहा, महंगाई करते चले जा रहे हैं। जी महंगाई करते, जो 100 रुपए किलो 100 रुपए दर्जन केला था, वो 300 रुपए 250 रुपए में बिका। महंगाई का तूफान खत्म हो जाएगा उसमें, फिर इंशाल्लाह सब हुई। अब बाद वक्त एक वो मैंने उसे ठेले वाले से पूछा, तो मैंने ठेले से कहा, नहीं यार ये ठेले क्या दर्जन, तो रमजान भी शुरू नहीं करना, रमजान में तो 300 रुपए होंगे। मैंने कहा मुझे सिर्फ इस बात का जवाब दे दे, 1 महीना रमजान में लूटमार कर लेगा, उसके बाद क्या करेगा, भूखा मरेगा? हाँ भूखा मरेगा। तो मुझे गुस्से में जवाब दिया कि हाँ भूखे मरेंगे। तो भाई वो अमल करो ही नहीं ना यार, वो बच्चों को क्यों हराम खा रहे हो, वो क्यों हराम खिला रहे हो? आप यकीन करें, मैं आपको एक छोटा सा वो मिसाल दे देता हूँ कि आप बिल्कुल जायज मुनाफा लीजिए, मुनाफा की मिकदार कम कर दें, और चीज जब ज्यादा बिकेगी, आप मेरी बात लिख लें, क्या नाम है, वो जब चीज ज्यादा बिकेगी, जो आप लूट मार करके उससे ज्यादा चीज बिकेगी, उससे ज्यादा मुनाफा आपको आ जाएगा। बिल्कुल सही है। वो मुनाफा आ जाएगा। सफेद पोश लोगों को देखिए, उनके घर, वो उस पैसे से उनके घर में राशन डलवा दीजिए, घर के अंदर वो करने, ताकि वो अपने जो है ना, वो भी रमजान अच्छी तरीके से गुजार सके। जब देखिए अल्लाह ताला ने कहा है ना, आप आम दिनों में जितना आप अपने दस्तरखान पे चीजें खाएंगे, वो यकीन करें वो फूड पॉइजन हो जाएगा, आपको हैजा हो जाएगा। मगर रमजान सिर्फ अल्लाह का महीना है, रमजान में आप कुछ भी खाएं, सब चीज हजम ही होती है, लकड़ भी हजम, पत्थर भी हजम हो जाता है, मगर एक मियाना रवि से। देखिए अभी मुझे यकीन माने, कल ही मेरी बात हो रही थी, क्योंकि मेरे बड़े भाई हैं फ्रांस के अंदर है, उन्होंने ये कहा कि यार वहाँ पे एक स्टोर है, बेशक आप जाके इंटरनेट पे मार सकते हैं, लोकलेर, उसमें मुसलमानों के लिए तकरीबन जो है, पहले भी वो चीजें बेचते हैं, लेकिन स्पेशली रमजान के लिए उन्होंने 50% कम से कम ऑफर लगाई है, और खजूर कोई 10 किस्म की उन्होंने रखी है, हर चीज में उन्होंने वाफर मकदार पैदा की। ये का नहीं है, ये लोकलेर जो स्टोर है एक गैर मुस्लिम का स्टोर है, लेकिन आप ये देखें कि यूरोप के अंदर ये मिसालें भरी पड़ी हैं, यकीन माने कि वो रमजान स्पेशल ऑफर लगाते हैं गैर मुस्लिम, रमजान स्पेशल बाकायदा ऑफर, दिखते हैं रमजान स्पेशल ऑफर फॉर मुस्लिम, और मुस्लिम वो तमाम दिखते हैं और और करते आप हैं। अच्छा, और मैं यहाँ भी कहूँ ये चीज, और मैं थोड़ा सा करूंगा, शायद आपके इल्म में ना हो, कि यकीन करें, जो जब वहाँ पर मुस्लिम का लफ्ज लिखा हुआ था, उसमें लिखा हुआ होता है, तो वो जो गैर मुस्लिम आते हैं, उनको पता है कि हम इसको परचेज कर सकते हैं, लेकिन वो नहीं मगर करते, वो नहीं करते, वो इखलाकी तौर नहीं, पे। अखलाकी तौर पे नहीं करते, और वो अपने ही जो आम रेट होते हैं उसके ऊपर परचेज करके जाते हैं कि यार ये मुसलमानों का त्योहार है, मुसलमानों के लिए रखा गया है, तो मुसलमान इसको ज्यादा से ज्यादा मुस्तफीद हो। जी जी। तो देखिए हम मतलब इखलाकी तौर पे यकीन माने, पाकिस्तानी कौम इखलाकी तौर पे जो है वो तबाह हाल है, यकीन माने। बात का जो है, हमें जिस वक्त हम बाहर जाते हैं वहां पर रमजान गुजारते हैं, और जिस वक्त हम यहाँ पर गुजारते हैं, तो यकीन माने हमें शर्म आती है बहुत सारे मामलात के ऊपर। हम ये कहते हैं कि यार हम एक इस्लामी मुल्क, देखिए मैं अपने प्रोग्राम अपने चैनल पे एक मैं वीडियो बना चुका हूँ कि इस्लामी कंट्री जो है एक तरह का हमारा, मेरा एक जाती तौर पर ये तस्वर है कि इस्लामी मुल्क जो एक मस्जिद की तरह है, बिल्कुल जिसकी हिफाजत करना हमारा फर्ज है, इसके खजानों, इसकी तमाम चीजों की जो कुछ इसमें मौजूद है। बाहर के मुल्कों में, अफ्रीका के चंद ममालिक में जो है वो मस्जिद से जो है वो दी जाती है इमदाद। पाकिस्तान में भी हम कर सकते हैं, लेकिन हम बिल्कुल करते करना नहीं। चाहिए, करना लेकिन चाहिए, वहाँ पे तो मस्जिद का एक मुकाम है। करना चाहिए। जो मुखैर हजरात हैं, वो मस्जिद के इमाम हैं या जो मस्जिद की कमेटी है, उसको दे दें, और उनको पता होता है, जी जी बिल्कुल। कि इलाके में कौन लोग हैं जो बेचारे मतलब गरीब हैं, जो भी हैं, वो अपने तौर पे उनको वो दे खामोशी सकते से हैं, देते हैं, खामोशी से दे बिल्कुल सकते हैं, सही बात है। खामोशी देखिए से दे इस्लाम सकते के हैं। अंदर एक ये है कि किसी की इज्जत नफ्स खराब नहीं करनी, ये चीज है इस्लाम में, इसका बिल्कुल। और देखिए सूरह बकरा में है कि आप इस तरह दो कि दाएं हाथ से जो है बाएं हाथ को पता ना लगे। यहाँ तो नमूदो-नुमाई चल यहाँ पे रही तो है, यहाँ तो पिक्चर खींच रहे हैं। अरे अल्लाह के बंदो, अल्लाह तुम्हें दे रहा है तो अल्लाह पिक्चर तो नहीं खींच रहा, जी अल्लाह जी पिक्चर तो नहीं खींच रहा, उसके फरिश्ते पिक्चर तो नहीं, अल्लाह तो कह रहा है बेहिसाब बांटो। जी जी। हैं? 7वें आसमान से पहले आसमान पे अल्लाह आ जाता है, कहता है ये रमजान का महीना शुरू हो गया, जो दुआएं कबूल करो, बांटो, दो। मैंने एक होटल वाले से बात की, मैंने एक होटल वाले से, यार क्या रमजान में, कह रहा है यार खालिद, यकीन नहीं, मैं बता रहा हूँ, रमजान के 1 महीने में मैं इतना कमा लेता हूँ, वो पूरे 11 महीने में नहीं। अच्छा क्या क्या जवाब है? आप ये देखें ना, मखलूक खुदा का ख्याल करें, रेट कम कर दें, चीज ज्यादा बिकेगी, आपका मुनाफा उससे ज्यादा हो जाएगा। और फिर एक और चीज है, देखिए एक बात बताऊं,
اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ میں نے اگر منافع کم کیا ہے، اللہ تعالیٰ برکت ایک تو ڈالے گا، اور نمبر دو ہمارے گھر پر رحمتیں نازل ہوں گی، رحمت برکتیں ہمارے نازل گھر ہوگی. کے اندر سے بیماریاں نکال لے گا اللہ تعالیٰ. آپ یقین کریے کہ 30 سال پہلے کی میں آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں، 30 سال 35 سال پہلے کی. اگر آپ یہ دیں لوگ ناظرین بھی یہ میری بات کو ایکسیپٹ کریں گے کہ جو لوگ جب رمضان المبارک کا مقدس مہینہ شروع ہوتا تھا فضا میں ایک خوشبو ہوتی تھی، ایک مہک ہوتی تھی. اب وہ نہیں ہے، وہ ہمارے اپنے اعمالوں کی وجہ سے نہیں ہے. تو وہ خوشبو مہک جو ختم ہوئی ہے وہ کس کی وجہ؟ وہ ہماری اپنی وجہ سے اعمال ختم کی ہوئی، ہماری اپنے وجہ سے. اعمالوں کی وجہ سے ختم ہوئی، اپنے اعمالوں کی وجہ سے ختم ہوئی. خالد بھائی نے جو ہے ریکویسٹ کی ہے تمام لوگوں سے، تمام اہلیان پاکستان سے، کہ اگر آپ مہنگائی کو کم کرنا چاہتے ہیں تو خدارہ صرف فروٹ کا جو ہے 10 دن بائیکاٹ کریں. یہ جتنا مال سٹوروں میں پڑا ہے جس یہ کو سب ختم ہو جائے گا، سڑ جائے گا. سڑنے لگے گا تو یہ خود بخود ریٹ جو ہے اپنی سطح پر آ جائیں گے. کیونکہ ابھی سے ہی جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں مارکیٹ کے اندر، میں بھی جاتا رہتا ہوں لیکن خالد بھائی جو ہے وہ مارکیٹ کے اندر جاتے رہتے ہیں، لوگوں سے بات کرتے ہیں، سماجی کارکن ہیں ماشاءاللہ. آج سے نہیں ہے تو ہر سال ان کی نظر ہوتی ہے، اس لیے جو ہے میں نے جو ہے ریکویسٹ اور پھر دوسری بات یہ چھوٹی سی میں ایگزامپل دوں گا کہ کولڈ اسٹوریج والی، کولڈ اسٹوریج میں کتنے دن رکھیں گے؟ اس کا کرایہ نہیں دینا، اس کا بھی تو خرچہ ہے، اس کا بھی تو کرایہ ہے. وہ پتہ چلا کہ کولڈ اسٹوریج کا بل اتنا بن گیا جتنے کا اس کی وہ چیز نہیں ہے. ابھی آپ کے چینل کے توسط سے ایک بات اور ابھی میرے بیٹھے بیٹھے ذہن میں آئی ہے کہ کراچی میں یہ جو پیشہ ور فقیر ہیں ان کا سیلاب آ گیا ہے. یہ ملک کے دوسرے شہروں سے اٹھ کے آ گئے. آپ کو پلوں کے نیچے ملیں گے، مختلف جگہوں پہ ملیں گے. خوددارا پیشہ ور فقیر کو مت دیجیے. آپ سب سے پہلے اپنے خاندان میں دیکھیے کہ آپ کے خاندان میں کون سا آپ کا بھائی ہے، بہن ہے، کون ہے، اس کو دیجیے. سفید پوش لوگوں کو دیجیے، محلے میں دیجیے. اس کے بعد آپ باہر نکلیے، اور باہر بھی ان لوگوں کو دیجیے کہ جن کو دینے کا حق ہے اور جن کو دینے کا حکم ہے. یہ پیشہ ور کچھ بھی نہیں ہے. یہ ابھی پھر چلے جائیں گے، یہ رمضان کے بعد پھر آ جائیں گے، بقرعید کے اوپر چلے جائیں گے. آپ جن کو دینا چاہ رہے ہیں ان کو دیجیے. تو تاکہ یہ جو اپنے ہاتھ سے آپ دیں گے تو یہ ڈائریکٹ جائے گا اللہ کی بارگاہ، یہ ڈائریکٹ جائے گا اللہ کی بارگاہ کے اندر، اور اللہ کی رحمتیں برکتیں آپ پہ نازل ہوں گی. ہم ایک انگلی آپ کی طرف کر رہے تھے، 4 انگلی تو میری طرف آ رہی ہے. 4 انگلی میری طرف آ رہی ہے. تو یہ مہنگائی کا طوفان اسی صورت میں خریدتے ہیں. 10-15 دن بائیکاٹ کرنے مر نہیں جائیں گے. آپ ان کو تو سوچیں، وہ بچے پانی نہیں مل رہا، وہ بیٹھے ہوئے نا، کتنے دن سے بیٹھے ہوئے، تقریباً 4-5 مہینے ہو گئے جنگ ہو گئی. اکتوبر میں جنگ ہوئی. لیکن میں نے ابھی کل فوٹو دیکھ رہا تھا کہ ایک فلسطینی بچہ راشن کی لائن میں لگا، جب اس کی باری آئی تو راشن ختم ہو گیا. تو کیمرہ مین نے اس سے پوچھا، کہنے لگا بھی وہ مسکرا رہا تھا، وہ بچہ مسکرا رہا تھا، کہہ رہا حسبنا اللہ و نعم الوکیل. میرے لیے اللہ ہی کافی ہے. ان کا اتنا پختہ ایمان ہے، اتنا پختہ مطلب وہ ہے. جی تو یہ چیز ہے. آپ جب بھی، میں بعض بات اس لیے کہتا ہوں کہ آپ جس وقت یقین مانیں یہ لقمہ آپ کے منہ میں جائے تو خدارا کم سے کم کچھ نہ کچھ سوچیے گا. سوچ لیں، صرف سوچ لیں. سوچیں. اللہ تعالیٰ یہ بھی ایک نیکی ہے. اگر آپ دیکھیں ایک بات کہوں، اگر آپ مدد نہیں کر سکتے، اور پتہ نہیں یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ ہماری مدد پتہ نہیں یہاں سے پہنچ پاتی بھی ہے یا نہیں پہنچ دعا پاتی. آپ اللہ سے، اللہ کے حضور میں دعا کر دعا سکتے ہیں. کریں اور ان کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ نے اتنی نعمت دی، اللہ تعالیٰ ان کی مشکلیں آسان کریں. آمین. تو باقی یہ ہے کہ انشاءاللہ آپ جو ہے ہمارے پروگرام دیکھتے رہیں. ہم جو ہے عوام کی آواز اس جو ہے ہمارا چینل، اور کوئی بھی مسئلہ ہو آپ کمنٹس کے اندر کوئی سی بھی موضوع کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں، یا آپ کوئی ایسی فوٹو بھیجنا چاہتے ہیں جس سے دوسرے لوگوں کی جو ہے وہ ترسیح ہو، اصلاح ہو، تو آپ ہمیں ضرور بھیجیں. ہم آپ کی فوٹو جو ہے وہ اپنے اس چینل کے اوپر ضرور شیئر کریں گے، اور انشاءاللہ جو ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور ہماری ویڈیو شیئر کریں. تو رمضان کے حوالے سے بس یہی ریکویسٹ ہے خالد بھائی کی بھی میری. آپ شروع میں ان کا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ریٹ کنٹرول میں آ جائیں، حتیٰ کہ میں مخیر افراد جو کہتے ہیں کہ یار ہمیں تو فرق نہیں پڑتا، ہم تو خریدیں، تو خدا رہا ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں اور ایک کہ وہ بھی نہ خریدیں، خدا رہا نہ خریدیں. اور آپ یہ دیکھیں، میں ایک چھوٹی سی مثال دوں گا. ماشاءاللہ ناظرین کو اس چیز کا پتہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ پہ پتھر باندھ دیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک چھوٹا سا واقعہ میں کوٹ کروں گا کہ حضرت فاطمہ الزہرا جو ہماری اماں ہیں، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ
اب میرے لیے ایک باندی کا انتظام کریں, جی. چکی پیس پیس کے میرے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے. جی جی تو قربان جائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر, میں قربان, میری اولاد قربان, میرے اہل و عیال قربان, پورا خاندان قربان. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا کہ فاطمہ بدر کے شہداء کا تم. تو وہ مثالیں ہماری دیکھیں ہم اس نبی کی امت ہیں ماشاء اللہ, یقین مانے کہ جس نے ایک مثال قائم کی مثالیں دی. ہر حال کے اندر. تو میں آپ سب سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ خدارا جو ہے ایک قوم ہو کر سوچیں, ایک قوم بالکل آپس میں ایک دوسرے سے تعاون کریں, امیر اور غریب جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ یکجا ہو جائیں اس مہنگائی کے معاملے پہ. یہ نہیں کہ اگر کسی کے تنخواہ جو ہے وہ 5 لاکھ یا 10 لاکھ ہے یا کسی کے پاس پیسہ کھلا ہے تو وہ جو ہے وہ جا کے فروٹ خرید لے, تو پھر اس سے یہ ہوتا ہے کنسیپٹ بن جاتا ہے کہ یار ہمارا تو بک رہا ہے مال, یہ چیز ہے, تو پھر وہاں پہ مہنگائی کنٹرول نہیں ہوتی. اس لیے میں تمام اہلیان پاکستان جس کے اندر امیر خاص کر لوگ ہیں ان سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز آپ جو ہے پہلے 10 دن جو ہے کوئی چیز نہ خرید تاکہ ہماری مہنگائی جو ہے وہ واپس نیچے آ جائے. اور ذوالفقار بھائی کی بات کا میں جواب دوں گا کہ انہوں نے ریکویسٹ کی کہ اب غریب اور امیر یکجا ہو جائیں. وہ اس طرح یکجا ہو جائیں کہ جب ہم لوگ مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں تو امیری غریب کا فرق ختم ہو جاتا ہے, ایک ہی صف میں کھڑے ہوئے محمود و یاد, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. تو اس طریقے سے یکجا ہو جائیں تو انشاءاللہ ایسے وہ نہیں ہے. یہ دیکھیں نا, کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی انشاءاللہ, اور اللہ کی یہ مقدس مہینہ رحمت برکتیں آپ کے گھروں پہ, آپ کی فیملیوں پہ, آپ کے خاندان پہ نازل ہوں گی. باقی ہم سب لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جن لوگ کے اس رمضان کی برکت سے جس گھر میں بیماری ہے, جس گھر میں لوگ بیمار ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے, اور اللہ تعالیٰ ہر گھر کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کل المسلمین کی اللہ مغفرت فرمائے. مغفرت فرمائے. تو پھر انشاءاللہ آئندہ پھر رمضان کے سلسلے میں انشاءاللہ حاضر ہوتے رہیں گے, ہمارے پروگرام جاری رہیں گے, ہمارا اسٹوڈیو جو ہے وہ رمضان کام کرتا رہے گا, تو انشاءاللہ پھر حاضر خدمت ہوں گے.